सच बोल, सच सुनने की हिम्मत पैदा करें, वो सरकार सच बोलने की हिम्मत पैदा करें। सुने सच बोलने दे। आप सीधी सीधी सुनते होते हैं। आप पीछे बैठे हुए थे, आपकी आवाज आ रही थी, आप सुन रहे थे सारा कुछ। आपके मैनेजर मुझे कहते हैं कि एक सवाल करें। मैंने कहा जी क्या सवाल करूं? उन्होंने कहा जी दरबारों के ऊपर सजदे के हवाले से सवाल करें इमरान खान का। मैंने कहा जी कौन सा? उन्होंने कहा जी इमरान खान जो बुशरा बीबी के साथ गए थे। मैंने कहा जी ठीक है, मैं सवाल कर देता हूँ एक जेनेरिक सा कि दरबारों के ऊपर सजदा करना जो है वो मना है या नहीं है। वो कहता है नहीं, आप इसको इमरान खान से जोड़ें। अगर आप उर्दू पॉइंट मानते हैं, बड़ा डिजिटल मीडिया है, डिजिटल मीडिया में सबसे बड़ा है। अगर सबसे पहला इंटरव्यू हाँ ठीक है, अगर आपका बंदा आपकी मौजूदगी में बैठ के आप सुन रहे हैं, मुझे एंटी इमरान खान क्वेश्चन फीड करता है। सुनो पहले बात पूरी करने दे। एंटी इमरान खान क्वेश्चन फीड करता है, तो बाकी यूट्यूबर तो फिर शायद ही कोई नहीं ना। नहीं ऐसा जी, मैंने सारी सुन रहा था। अभी मैंने क्वेश्चन उनको 3 बताए थे और उन्होंने कहा आप ये क्वेश्चन भी डालें। ओहो, मैं कह रहा हूँ आपके पास उन्होंने आपसे कहा था, मैं चलवा उन्होंने कहा था सिर्फ मजहब डिस्कस करेंगे। मैं चलवा दूं क्या रिकॉर्डिंग? फिर क्या चीज कि किस तरह बात हुई थी। अगर उसके अंदर मैं पहले सुने, नहीं अगर आप ये काम करते हैं कि आप चीजें रिकॉर्ड करते हैं। मैं तो हर बंदे की कॉलिंग रिकॉर्ड करता हूँ, मेरे पास तो होती है। मुझे सुने कैसे गैर इखलाकी हरकत है, मुझे फोन आता है एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से, कहीं से भी मुझे धमकी आती है, मैं क्या करूंगा? Wake up to reality. मैं सबूत ये देता हूं कि जब मेरी आपके साथ पॉडकास्ट के लिए बात होने लगी तो आपके इब्रार साहब जो आपका मीडिया मैनेज करते हैं, आपके मैनेजर हैं, उन्होंने मुझे क्वेश्चन फीड किया। सुने मेरे से पूरी सुने, सच बोल, सच सुनने की हिम्मत पैदा करें। वो सरकार सच बोलने की हिम्मत पैदा करें। सुने सच बोलने दे। आप सीधी सीधी सुनते होते हैं। आप पीछे बैठे हुए थे, आपकी आवाज आ रही थी, आप सुन रहे थे सारा कुछ। आपके मैनेजर मुझे कहते हैं कि एक सवाल करें। मैंने कहा जी क्या सवाल करूं? उन्होंने कहा जी दरबारों के ऊपर सजदे के हवाले से सवाल करें इमरान खान का। मैंने कहा जी कौन सा? उन्होंने कहा जी इमरान खान जो बुशरा बीबी के साथ गए थे। मैंने कहा जी ठीक है, मैं सवाल कर देता हूँ एक जेनेरिक सा कि दरबारों के ऊपर सजदा करना जो है वो मना है या नहीं है। वो कहता है नहीं, आप इसको इमरान खान से जोड़ें। अगर आप उर्दू पॉइंट मानते हैं, बड़ा डिजिटल मीडिया है, डिजिटल मीडिया में सबसे बड़ा है। अगर सबसे पहला इंटरव्यू हाँ ठीक है, अगर आपका बंदा आपकी मौजूदगी में बैठ के आप सुन रहे हैं, मुझे एंटी इमरान खान क्वेश्चन फीड करता है। सुनो पहले बात पूरी करने दे। एंटी इमरान खान क्वेश्चन फीड करता है, तो बाकी यूट्यूबर तो फिर शायद ही कोई नहीं ना। नहीं ऐसा बात पिछली पॉडकास्ट में देखी है, ये आपने सबूत दिया। सवाल गंदुम जवाब नहीं, कैसे सवाल गंदुम? वो मैं आपको, आपकी टीम मुझे एंटी इमरान खान सवाल को फीड कर रही है, और जब मैं इनकार कर देता हूँ तो मेरी पॉडकास्ट कैंसिल हो जाती है आपके साथ। सरकार हाँ, मेरी आपके साथ पॉडकास्ट कैंसिल हो जाती है। अब इसके ऊपर मैंने अल्लाह को जानते नहीं है, मैंने इसमें कोई झूठ बोला है तो आप मुझे बता दें। बिल्कुल बताएं, मैंने झूठ बोला, 100% रिजल्ट आपने गलत निकाला, ऐसा नहीं। मैंने झूठ बोला है सरकार? मुझे क्वेश्चन आपकी मौजूदगी में फीड करवाया गया कि नहीं? एक मिनट, आपकी उनसे बात हो रही, सुने, और सरकार क्वेश्चन फीड करवाया गया, बात कर ली ना, क्वेश्चन फीड करवाया गया। सरकार आप गलत रंग दे रहे हैं इस तरह। कैसे गलत रंग है? नहीं ना, ये क्या सरकार? एक मिनट, ये तो मैं पहले क्वेश्चन पे फंस गया, और कितने सवाल आने थे एंटी इमरान खान मेरे पास। एक मिनट, ये तो ज्यादती की आपकी टीम ने मेरे साथ। आप बात कर लें फिर मैं जवाब दूं। चलें आप। हाँ जी, देखें उनके साथ जो डिस्कशन आपकी हो रही थी, मैं पास ही बैठा हुआ था, सुन रहे थे आप। यहाँ से बात स्टार्ट नहीं हुई, बात पीछे से स्टार्ट हुई। पूरी कर लें आप। आपने बताया था कि कोई 6-7 सवाल आपके पास मजहबी सवालात मौजूद हैं, और उसके बाद फिर मैं सियासत पे भी बात करूंगा। उन्होंने कहा कि आपने सियासत पे बात नहीं करनी। नहीं, ठीक है, नहीं, अच्छा नहीं सरकार बात हो रही थी, मैं उन्होंने कहा आपने सियासत पे बात नहीं करनी। सियासत पे बाद में आया जब मैंने कहा कि आप इमरान खान का क्वेश्चन फीड करा सकते हो, तो फिर सियासत क्यों नहीं करनी? हो नहीं, ये बात नहीं हो रही थी। उसके बाद आप आए, आपने फोन पकड़ा। सरकार एक मिनट रुक जाए मेरे पास। इन्होंने आपसे कहा कि आपने पोस्ट जेल मामला डिस्कस करने हैं, प्री जेल मामला डिस्कस नहीं करना। एग्जैक्टली, इसके ऊपर इख्तिलाफ शुरू हुआ। तो आपने कहा कि नहीं, ये आप कदगन ना लगाएं, मैं प्री जेल भी करूंगा। तो उन्होंने कहा कि बात ये कि हम एक चैप्टर को क्लोज कर चुके हैं, उसको आप ना उखाड़ें, और अगर आप उखाड़ते हैं तो फिर आप प्री जेल जाएंगे और मजहबी सवालात करेंगे, तो उसमें फिर आप ये सवाल भी डालें। जनाब मैं देख रहा था, आप अगर उसको इस कैमरे की रिकॉर्डिंग है ना, आप यहीं पर बैठे थे जब नहीं यहाँ पे इस कैमरे की रिकॉर्डिंग आप पब्लिक कर दें। ओहो, इस कैमरे में नहीं रिकॉर्डिंग होती है, वो मैं घर में बैठा हुआ था, हमारी इलादा से बैठे। यहाँ तो हम बैठते नहीं, सिर्फ इतवार वाले दिन खुलती है। फिर आपने जब वो सरकार सबूत तो मैं मांगने लगा था कि आप मेरे सामने कोई वीडियो लेके आएंगे। मैं जीता जागता सबूत बैठा हूँ जिसको आपकी टीम एंटी इमरान खान, नहीं एंटी इमरान खान नहीं सरकार, एंटी कब्र परस्ती। जब आपने तस्हीह करनी है ना,
آپ نے مجھے کہا پرستی بات کی جب انہوں نے. آپ نے کسی کی تصحیح کرنی ہے تو آپ نام لیے بغیر بھی تصحیح کر سکتے ہیں کہ یار پوچھ لو سجدوں کے بغیر. جب میں نے کہا کہ یار میں جنیرک پوچھ لیتا ہوں تو کیوں کہا نہیں عمران خان سے ریلیٹ کر کے پوچھیں. اچھا تصحیح کرنی ہے تو نارمل تصحیح کرو. وہ چونکہ آپ پوسٹ جیل معاملات کی بجائے پری جیل معاملات، اور آپ یہ کہہ رہے تھے آپ نے چونکہ ایک تہیہ کیا ہوا تھا کہ میں نے پری جیل جو معاملات ہیں وہ ڈسکس کرنے ہیں. جو میں نے میری بات سن لیں، میں نے وہ ساری گفتگو سنی ابھی تھی. پوری بات نہیں ہوئی اور سرکار یہ ہوئی تھی بات، ٹھیک ہے جی میں نے ساری سن رہا ابھی تھا. میں نے اس میں کوشچن ان کو 3 بتائے تھے اور انہوں نے کہا آپ یہ کوشچن بھی ڈالیں. اوہو میں کہہ رہا ہوں آپ کے انہوں پاس نے آپ سے recording کہا ہوگی تھا، میں چلوا انہوں نے دوں. کہا تھا صرف مذہب ڈسکس کریں گے. میں چلوا دوں کیا ریکارڈنگ پھر کیا چیز؟ کہ کس طرح بات ہوئی تھی. اگر اس کے اندر میں پہلے سنیں نہیں اگر میں آپ یہ کام کرتے ہیں کہ آپ چیزیں ریکارڈ کرتے ہیں. میں تو ہر بندے کی کالنگ ریکارڈ کرتا ہوں، میرے پاس تو ہوتی غیر ہے. اخلاقی مجھے حرکت ہے. سنیں کیسے غیر اخلاقی حرکت ہے. مجھے فون آتا ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، کہیں سے بھی مجھے دھمکی آتی ہے، میں کیا کروں گا. دیکھیں کوئی بندہ آپ سے اگر فون پہ ڈسکس آپ مان کرتا ہے، جائیں، سنیں. آپ اس کی اجازت کے بغیر یہ سنیں، انتہائی سنیں، غیر اخلاقی ہے. اور آپ مان جائیں. پولیٹیکل لیڈر نے آپ کو یہ چیز سکھائی آپ مان جائیں، یا کسی مذہبی پیشوا نے سکھایا ہے، یہ خیانت ہے. تو میں آپ کے صرف والدین سے ریکویسٹ کروں گا کہ کیا آپ کو انہوں نے بچپن میں یہ نہیں بتایا؟ ہمارے ماں باپ نے تو ہمیں بتایا تھا کسی کا خط بھی آپ نے نہیں پڑھنا. کیوں یہ آپ کی غیر اخلاقی بات چیز ہو ہے. رہی ہے، آپ کی میرے سے نہیں، کنورسیشن ہو رہی ایسے ہے. اب آپ نہیں سنیں کر سکتے. اب سنیں نہیں اور سنیں او سر یہ بات چلے غلط ہے. میں یہ کہوں گا کہ آپ کا اس کے پاس جواب نہیں ہے. اب نہیں بات اب اور طرف چلے گی. دیکھیں ذیشان بھائی نہیں سنیں. صحیح اچھا ایک بات صرف مجھے بتا دیں کہ جب سنیں آپ صرف ایک بات مجھے بتا دیں، صرف ایک بات مجھے بتا دیں، سن لیں صرف ایک بات مجھے بتا دیں کہ مجھے بتائیں کہ آپ نے اخلاقیات میری نہیں، یہ کال بات پہ آگے بات بعد ہوئی میں چلے گی. یہ جب آپ اخلاقیات میری آپ کو کال پہ کس نے بات ہوئی سکھائے ہیں کہ آپ کسی کا فون اس کی اجازت کے بغیر ریکارڈ کریں؟ کیوں نہ کروں میں؟ یہ اخلاقیات ہے آپ کی. مجھے تو کوئی بھی بندہ تھریٹ کی کال کرتا ہے، پھر میرے پاس کیا ایویڈنس ہے؟ ایک منٹ مجھے کوئی بندہ فیڈ کرواتا ہے کوئی چیز، میرے پاس کیا ایویڈنس ہے؟ میرے بھائی جب آپ کسی کے ساتھ ڈسکشن کرتے ہیں اس کی اجازت کے بغیر آپ اس کی فون کال ریکارڈ میری ڈسکشن نہیں تھی یہ. کیا تھا؟ مجھے کال آئی. اب اس کا پورا کنٹیکسٹ آپ سنیں. کیا مجھے کال آئی، دھمکی کی کال آئی آپ کو؟ سنیں تو صحیح پوری. پھر آپ یا تو آپ ٹرولنگ شروع کر لیں یا پھر پہلے میری بات آپ پوری شروع کر لیں. شان بھائی اللہ سے ڈرے. میں اللہ سے ڈر رہا ہوں. اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں کہ یہ کوشچن نہیں فیڈ کرایا گیا تو آپ مجھے کہیں کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں. اس سے کس کو انکار ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں یہ بات اس طرح نہیں ہوئی اور سرکار اس طرح نہیں بات ہوئی. فیڈ ہوا سرکار اس طرح بات ہی نہیں ہوئی ہے. فیڈ ہوا. آپ فیڈ کر رہے تھے اپنے ایک پولیٹیکل لیڈر کی وہ باتیں جو آج سے 1.5 سال پہلے ہوئی تھی. ایک سوال بتا دیں جو میں نے فیڈ کرایا. اوہو سرکار آپ کہہ رہے تھے میں جو انجینئر صاحب کی سٹیٹمنٹس ہیں نا خان صاحب کے حوالے سے ٹی سی ایم کی پوڈ کاسٹ میں نے کہا پولیٹیکل سٹیٹمنٹ. ہاں پولیٹیکل ٹی سی ایم کا میں نے نام ہی نہیں. اوہو ظاہر ہے وہی والی ڈسکس ہو رہی ہے نا آج. وہ نہیں آپ کی ریحان طارق سے بھی ہوئی ہے. سرکار ٹی سی ایم وہ پوسٹ جیل ہے، وہ پوسٹ جیل. ریحان طارق سے پہلے بھی ہوئی تھی. اور سرکار پوسٹ جیل ہے یہاں پہ. ریحان طارق کی بھی والی ڈسکشن ہو رہی. پہلے جیل آپ یہ بات کر رہے تھے اور آج آ کے آپ وہی چیز وہ سٹارٹ ہی آپ نے اس سے کیا ہے. میں اس لیے ٹی سی ایم کی بات کر رہا ہوں. تو اس پہ انہوں نے کہا کہ اگر آپ پیچھے جائیں گے نا پھر مذہبی سوالات میں یہ بھی ڈسکس ہوگا کہ آپ ایک پولیٹیکل لیڈر جو اپنی وائف کے ساتھ جا کے اس نے قبر کو سجدہ کیا. غلط بیانی کر رہے ہیں آپ. کیا غلط بیانی کر رہا ہوں؟ میری بات میں نے ان کو دیے سوالات. انہوں نے کہا آپ نے کیا سوالات پوچھ لیے. میں نے کہا جی میرے سوالات ان سے جیل کے حوالے سے. میرے خیال ہم کن چیزوں کے اوپر ٹائم ضائع کر رہے ہیں. میں نے کہا کہ اپنی ٹیم کو کہیں کہ آئندہ کسی کو کوشچن فیڈ نہ کریں. اب ہم آگے چلیں. مجھے نہیں آگے کہاں سے چلنا ہے؟ ختم ہوگی پوڈ کاسٹ. نہیں ختم نہیں ختم ہوگی. اوہ نہیں سرکار او میرے بھائی میں نے یہاں پر کہہ دیا کہ آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہے اور میں نے آپ کو ایویڈنس دے دیا کہ مجھے کوشچن فیڈ کرنا ہے. اللہ کو جان دینی ہے خدا کے لیے. سید صاحب آپ چیزیں ڈسکس کرنے بیٹھے ہیں، آپ نے اتنا بڑا ایک ڈاکٹرن کھڑا کر دیا کہ مجھے اسٹیبلشمنٹ میں چھڑوایا اور اس کے دلائل میں آپ کے پاس آ کے. اس کا مطلب ہے کہ یہ اگر آپ کو کال نہ گئی ہوتی تو اس سے پہلے آپ کا یہ نظریہ نہیں تھا، اس کال کے بعد آپ کا یہ نظریہ بن گیا. ایسے اس سے پہلے نہیں تھا. ایسے ہی ہوا. میں آپ کو وثوق سے کہتا ہوں ایسے ہی ایک منٹ میں کہہ رہا ہوں کہ میں تو سوچ بھی نہیں سکتا آپ کی ٹیم ایسے کام کرے گی. ٹھیک ہے انہوں نے جو کہا وہ اس وجہ سے کہا کہ آپ ایک شخصیت کو ڈسکس کر رہے تھے اور اس کی پرانی، یار میری بات سن لینا، اس کی پرانی باتوں کو انہوں نے بار بار آپ کو کہا کہ پوسٹ جیل معاملات ڈسکس کریں گے، پری جیل نہیں. میں نے کہا اگر آپ پری جیل کریں گے تو انہوں نے کہا پھر آپ یہ سوال بھی ڈالیں. میں نے کہا پولیٹیکل سٹیٹمنٹ. او پولیٹیکل سٹیٹمنٹ. آپ کو کیسے پتا لگ گیا میں صرف عمران خان ڈسکس کروں گا؟ کیا چیز آپ کو کیسے پتا لگ گیا؟ میں نے لفظ ظاہر ہے باہر نکل کے اگر ہم پولیٹیکل سٹیٹمنٹ جس کو آپ سمجھتے ہیں تو ظاہر ہے وہ تو خان صاحب سے متعلق ہوئی ہے نا. جیل میں تو وہ ہے نا اس وقت.
जेल में तो ओहो, जेल में तो वही है ना, उन्हीं के मुतालिक डिस्कशन हुई है ना। शाहजेब खानजादा के साथ मेरी डिस्कशन खान साहब से मुतालिक हुई, भट्टी साहब के साथ, खान साहब के मुतालिक टॉपिक नहीं, वाइंड अप टॉपिक नहीं, क्या वाइंड अप कर दें, ओ नहीं, फिर हम आगे चलें, आगे बड़े सवाल आते हैं, बड़े मजा आएगा, वो सवाल करेंगे। हाँ। पहले मुझे बताएं, आपके पास कौन सी ऐसी दलील है जिसकी बुनियाद पे आपने ये कहा कि मुझे बेल भी इस्टेब्लिशमेंट ने दिलवाई, मेरा नजर आती कौंसिल का केस भी इस्टेब्लिशमेंट ने मोहसिन अख्तर कियानी साहब को कह के उड़ाया। ये आपने जो इतनी सारी डॉक्ट्रिन खड़ी की है, तो इसके पास आपके पास दलील क्या है? आपने मेरी पूरी बात सुनी थी, मैंने कहा लोग ये कह रहे हैं। अच्छा, आप नहीं समझ, आप अच्छा लोग ये कहते हैं, तो मैं नहीं समझता था। अच्छा बस ठीक है, मैं नहीं समझता था, लेकिन मैं अब समझा जब मेरे साथ ये हरकत हुई। नहीं ठीक है, फिर मैंने कहा ये एक मिनट यार, सारे सच्चे हैं, ये तो सारे के सारे सच्चे हैं। अल्लाह से डर जाए, अल्लाह से डर ठीक जाए। है। और मैं आपको बताऊं, ये जो टॉपिक है ना खान साहब का, अपनी वाइफ के साथ कब्र पे जाके सजदा करना, इसको मैं 20 दफा अपने प्लेटफॉर्म से पहले डिस्कस कर चुका हूं। ये कोई नया टॉपिक नहीं था छुपा हुआ जो आपसे हमने करवाना था। मैंने तो इससे अगली बार डिस्कस की हुई है 2018 में। तो फिर आप दोबारा क्यों करवाना था? सरकार नंगे पांव जब ये वो दोबारा इसलिए कि आप प्री जेल जाना चाहते थे, तो उन्होंने एंटी वेनम के तौर पे ये बात की कि अगर आप प्री जेल जाएंगे तो ये सारे केस खुलेंगे। अभी तो उसने ये सवाल आपको शायद नहीं बताया कि नंगे पांव जो मदीना शरीफ फिरे, मुझे इसका कोई दीन से ताल्लुक नहीं है, मैं वो लेना नहीं चाह रहा। हाँ, इसका दीन से कोई ताल्लुक नहीं है। अच्छा, और भी बताया, और सरकार प्री जेल जब मामलात आप लेकर गए तो उन्होंने कहा प्री अच्छा, जेल आगे जाएंगे। चलते सरकार मेरी बात मुकम्मल आगे चलते हैं। आगे ये इसके ऊपर तो 6 घंटे लग जाएंगे, आप मानेंगे नहीं, मैं सबूत बैठा हूं। सरकार रुक जाए, सबूत आप कहां से बैठे हुए हैं? सबूत आप ये बैठे हुए हैं कि प्री जेल पे आप जा रहे थे एक 1.5 साल पुरानी पॉडकास्ट के ऊपर, तो उसमें प्री जेल मैंने किसी पॉडकास्ट का नाम नहीं लिया। आप कहते हैं तो मैं हलफ दे देता हूं। सरकार आपने कहा है, मैं हलफ दे दूं, आपने मैं हलफ दे दूं, सरकार मैं हलफ दे दूं कि मैंने किसी पॉडकास्ट का नाम नहीं लिया, मैंने किसी पॉलिटिकल लीडर का नाम नहीं लिया। आपने कहा है कि मैं इंजीनियर साहब की जो पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स खान साहब के बारे में पहले की भी है, मैं उनको भी डिस्कस करूंगा। हाँ, कब? जब आपने मुझे ये क्वेश्चन फीड किया। नहीं, मैंने को नहीं फीड किया आपको। अच्छा सुने, अब सुने, मुझे फीड करने की जरूरत है? मैं तो वो बांगे दोल उस वक्त बैठे थे ना। एक मिनट, अब रुक जाए, हम पूरी बात करनी है। जीती साहब, आप पूरी बात करनी है। सही साहब, आप बैठे थे, सुने, अब मैं बोल रहा हूं, फिर आप इसका जवाब दीजिए। आप बैठे थे, आपने फिर जब मैंने कहा ना, मैंने कहा जी इंज किंज कि ऐ पूछना है तो पिछले स्टेटमेंट नहीं जे पूछनी, ठीक है ना, आपने उनसे फोन ले लिया। आपने मुझे कहा यार मेरी बात तो मुकम्मल होने देना, यही बात कर रहा हूं ना सर, ये बात तो मुकम्मल होने चले। हाँ, मैं ये कह रहा हूं, मुझे बताएं, जब मैं अपने प्लेटफॉर्म से उस वक्त जबकि फैज हमीद का सेम पेज खान साहब के साथ था, इतना मजबूत शिकंजा था, मैं उस वक्त भी नक़द करता था इनकी एक्टिविटीज के ऊपर, ठीक है? तो मुझे क्या जरूरत थी आपको कोई सवाल फीड करवाने की जिसके ऊपर मैं ऑलरेडी डिस्कशन कर चुका हूं? क्यों सवाल फीड करवाना था? चूंकि आप एक पॉलिटिकल लीडर को डिस्कस करते हुए प्री जेल मामला डिस्कस कर रहे थे, तो उन्होंने कहा अगर प्री जेल आप जाएंगे तो फिर ये चीजें भी डिस्कस होंगी, फिर आप मजहब में ये सवाल भी डालें। ये उन्होंने आपको सजेशन के तौर पर कहा। और मैं आपको बताऊं, आप अभी ये पिछली पॉडकास्ट का हवाला दे रहे हैं, उसमें उन्होंने सिंगल आउट किया खान साहब को। मैंने राणा सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट मैंने पेश की है ना, तो सही ना। हमारे लिए सारे पॉलिटिकल लीडर्स एहतराम है, बस मेहरबानी करें कि मजहब को अलग रखें। मैं अब आपको अर्ज करता हूं, अपनी सियासत में लुचफराई न करें, मजहब मैं इस टॉपिक पे नहीं जाऊंगा, लेकिन मैं ना आपकी थोड़ी सी मालूमात में इंफॉर्मेशन में इजाफा कर दूंगा। एक तो वो भाई पिछले जो बता कर गए कि इंडिया की जंग, ये उनको छोड़ दें। सुने एआई की वीडियो के ऊपर आपसे फतवा ले गए ना, एआई की वीडियो के ऊपर नहीं, मैंने उनको कहा कि मुबैयना, मैं आपके भी केस में कहूंगा मुबैयना, लेकिन आप पहले फिलहाल मेरा मुकदमा क्लियर करें कि आप हम आगे निकल आए ना, दलील है उससे हम आगे निकल आए कि मोहसिन अख्तर कियानी साहब को एस्टैब्लिशमेंट ने कहा कि हम उससे आगे निकल आए। नहीं सरकार, नहीं, उससे आगे निकल नहीं सकते आप उसमें क्या नहीं सरकार, उसमें से आपने इतना आपने कहा नहीं है, आपने कहा नहीं है, मैंने कहा लोग ये दलील दे रहे हैं, और मुझे यकीन आया जब मुझे क्वेश्चन फीड किया गया, बात खत्म हो गई। नहीं, आपने ये दलील है उसकी, आपने उसका जवाब दे दिया। अल्लाह के बंदे, ये इस बात की दलील है कि इंजीनियर साहब को बेल इस तरीके से, यानी आप ये कहना चाह रहे हैं कि मेरे एक मिनट मेरे माँ बाप ने तकलीफ काटी, लेट पीपल डिसाइड, एक मिनट पीपल डिसाइड। सैयद साहब, इस तरह की सहाफत ना करें, अल्लाह को आपने जान देनी है। इस सहाफत से नहीं सीखूंगा, मैंने तो सच बोला है, दीन तो सिखाऊंगा ना, सच के अपने अखलाकियात मैंने तो सच बोला है कि जो मेरे साथ हुआ है। सच क्या बोला है? बात यह है कि मेरे माँ बाप ने तकलीफ काटी, मैंने तकलीफ काटी। आप मैं कह रहा हूं, मैं खुश हूं कि आप बाहर निकले, शुक्र है कोई बाहर निकला, शुक्र है कोई तो बाहर निकला। आपने एक क्वेश्चन कब्र पे सजदा करने वाला, उसकी बुनियाद पे आपने ये डिसाइड कर दिया
کہ میرے ماں باپ کی تکلیف ڈرامہ تھی, میرے اوپر 295C ڈرامہ تھی, محسن اختر کیانی صاحب کا معطل کرنا ڈرامہ تھا, میری لائف کو ونریبل کرنا, اور میں پوری زندگی کے لیے ونریبل ہو گئی ہوں, مجھے عدالتیں چھوڑ بھی دیں. آپ اس سب کو ڈرامہ بازی کہہ رہے ہیں. ڈیفیمیشن سوٹ کا کس نے مشورہ دیا؟ نہیں, آپ اس کو ڈرامہ بازی کہہ رہے ہیں. ڈیفیمیشن سوٹ کا مشورہ کس نے دیا؟ ڈرامہ بازی آپ اس کو کہہ رہے ہیں. ڈیفیمیشن سوٹ کا مشورہ کس نے دیا؟ میں نے دیا نا. آپ نے کہا میں معاف کرتا ہوں, میں نے کہا کیوں معاف کرتے ہیں؟ معاف میں آلریڈی کر تو چکا ہوں. آپ کو لگتا ہے کہ جب میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کو معاف مت کرنا, تو میں آپ کی اس تمام جو آپ نے یہ سزا کاٹی, جبر کاٹا, میں اس کو ڈرامے بازی سمجھ رہا ہوں. نہیں, آپ نے ابھی کہا ہے نا کہ آپ کو اسٹیبلشمنٹ آپ نے تو پھر پوری لائن نہیں لانچ سنی. کرنا. آپ نے تو پھر پوری لائن نہیں سنی میری. سرکار آپ نے کیا کہا؟ میں نے تو آپ کو پوری لائن بولی, لوگ یہ کہہ رہے ہیں. نہیں, لوگ نہیں, آپ نے کہا میں بھی مان گیا ہوں. اب میں تو اب مانا, میں تو اب مانا. نہیں, آپ اس بنیاد کے اوپر وہ ساری باتیں مان گئے. سنیں کیسے کہتا ہوں یہ دنیا کی کسی عدالت میں لے جائے کہ یہ ثبوت ہوتا ہے آپ کا. یہ سرکار اسی قسم کی فوٹو کاپیاں ہیں یہ ایسے جو لوگ پیش کرتے ہیں عدالت میں, آرگومنٹس ہیں جو ہمارے 6 گھنٹے بھی نہیں ختم ہو سکتے. اور سرکار دلیل پیش کریں. دلیل پیش کر دی, ثبوت پیش کر دیا, آپ نے نہیں مانا, لوگ نہیں مانیں گے, بات ختم ہو جائے گی. نہیں سرکار, آپ نے اتنا بڑا الزام لگا دیا ایک اس سوال کے اوپر کہ جی وہ 295C سب کا سب ڈرامہ تھا میرے اوپر. میں نے تو نہیں کہا. تو آپ نے کیا کہا؟ میں نے کب کہا؟ آپ نے کہا میں نے مانتا ہوں. ہاں سن لیں, میں نے کہا میں مانتا ہوں باہر نکلنا. میں نے یہ تو نہیں کہا کہ مقدمہ جھوٹا تھا. میں نے یہ تو نہیں کہا کہ آپ نے 103 دن جو وہاں پہ اذیت کے گزارے اور آپ کے پیچھے بچوں نے جو اذیت کے گزارے, ان کے لیے تو آپ تقریباً ختم ہو چکے تھے. آپ کے اوپر لنٹر ڈل چکا تھا. ٹھیک ہے, آپ کے اوپر لنٹر ڈل چکا تھا, آپ ختم ہو گیا کہ میرا اندر جانا ڈرامہ نہیں تھا, باہر نکلنا ڈرامہ ہے. باہر نکلنا جو ڈرامہ ہے, یعنی محسن اختر کیانی صاحب کو اسٹیبلشمنٹ نے گن پوائنٹ پہ کہا کہ یہ معطل کرو فیصلہ. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ مجھے کیا پتا. جب پتہ ہی نہیں ہے تو اتنی بڑی ڈاکٹرن کیوں کھڑی کر رہے ہیں؟ ڈاکٹرن تو میں نے آپ کے سوال کے اوپر کھڑی کی. او یار, سوال کیا ہے اور رزلٹ آپ کیا نکال رہے ہیں میرے بھائی؟ میری بات سنیں. تیری پھوپھی بھی ناس کی تھی, اس سے مطلب یہ رزلٹ نکل آتا ہے. اللہ کے بندے, آپ دلیل, آپ کورٹ میں بیٹھے ہیں, آپ دلیل, آپ کورٹ میں جائیں نا, وہ آپ کے اوپر ہوتا ہے. یہ اب جو آپ ذرا دلیل پیش کریں کہ میرے باہر نکلنے کی, یہ اب جو پھپھو والی آپ نے بات کی نا, یہ آپ نے ایک یاد آپ ادھر ہی رک جائیں. یہ آپ نے کہا ایویڈنس دیں مجھے, آپ ایویڈنس دیں, آپ کے پاس کون سا ریٹن میں ایویڈنس موجود ہے؟ میں نے کہا لوگ یہ کہہ رہے ہیں. آپ نے کہا میں بھی سوشل میڈیا کے اوپر لوگ نہیں کہہ رہی ہے. آپ نے کہا میں بھی اس کو صحیح سمجھتا ہوں. میڈیا کے اوپر لوگ یہ نہیں کہہ رہے. یار لوگ تو بہت کچھ کہہ رہے ہیں. لوگ کہہ رہے ہیں نا سرکار, لوگ تو کہتے ہیں. آپ یہ کہیں کہ لوگ غلط کہہ رہے ہیں. پوری سنیں پھر آگے چلیں گے. ورنہ اگر آپ لوگوں کو آپ کہہ رہے ہیں میں لوگوں کی بات کو ٹھیک سمجھتا ہوں. کہ ہماری پوڈ کاسٹ ختم ہو گئی. سرکار ختم نہیں ہوئی. میں بیٹھا ہوں, میں پوری رات بیٹھوں گا, میں 6 گھنٹے کی پوڈ کاسٹ دیتا ہوں. اب 2 منٹ آپ صحافی ہونے کے ناطے میرے سامنے وہ ثبوت لانا ہے, ریٹن ثبوت. اب 2 منٹ میری سن لیں. جی میں سن لیتا ہوں. لائے ریٹن ثبوت کے, جی مجھے اسٹیبلشمنٹ نے نکالا, ذرا مجھے بھی پتہ چلے, مجھے تو آج تک نہیں پتا. سن لینا, میرے علم میں کہا کہ لوگ سوشل میڈیا کے اوپر, اب یہ سن لینا, آپ نے دوبارہ نہیں پوچھنا. لوگ سوشل میڈیا کے اوپر یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو باہر نکالا گیا تاکہ آپ اینٹی عمران خان بیانیہ کریٹ کر سکیں. سن لینا, اب پھر جذباتی ہو گئے. نہیں جذباتی نہیں ہوا, میں اس کو ڈینائی کروں گا. صبر تو کر لیں, آرام سے ڈینائی کریں. ڈینائی آپ نے کر دیا, آپ نے کہا جی ڈینائی کر دیا. اب پوری بات سن لیں کہ آپ کو باہر نکالا گیا کیونکہ باہر آ کر آپ اینٹی عمران خان بیانیہ چلائیں گے. میں نے کہا مجھے اس کے اوپر یقین نہیں تھا. کہا میں نے کہ نہیں کہا؟ میں نے کہا جی مجھے, آپ نے کہا آپ کو یقین تھا. میں نے کہا جی نہیں مجھے نہیں یقین تھا. آپ نے کہا جی کیوں یقین آیا؟ میں نے کہا کیونکہ آپ کی ٹیم نے اینٹی عمران خان کوسچن مجھے فیڈ کرایا, تو اب مجھے شک پڑنے لگ گیا یار سچے تھے نہیں سارے کدھر. اچھا شک پڑا ہے, شک پڑ گیا مجھے. یہ شک کو یقین میں بدلنے کے لیے یہ کوسچن نہیں ہوگا, آپ میرے پاس وہ ثبوت لے کے آئیں گے جس کے تحت آپ یہ ثابت کریں گے کہ مجھے اسٹیبلشمنٹ نے اندر سے نکالا ہے. میں کیوں ثابت کروں گا؟ مجھے تو شک پڑا ہے. شک پڑا تو اپنا شک دور کر لیں. میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے, نہ مجھ سے آج تک کسی نے رابطہ کیا, نہ مجھے کوئی ایجنڈا فیڈ کیا. میں تو ایجنڈا یہ اس وقت نہیں لے رہا تھا جب فیض حمید کا اتنا قبضہ تھا یہاں پہ, سیم پہ چل رہا تھا, اس وقت نہیں میں نے لیا. میں اس وقت بھی کہتا تھا کہ پالیٹکس کو لچ فرائی نہ کریں, خان صاحب اپنے مخالفین کو یوں قیدوں میں نہ ڈالیں, کل آپ پہ بھی برا وقت آئے گا. میں نے تو اس وقت بھی نہیں لیا, اب میں نے کیوں لینا ہے بھائی؟ میرا تو اس معاملے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, اور مجھے تو پتا ہے. اور یقین کریں کہ یہ اگر آپ اس طریقے سے بات کریں گے تو لاکھوں لوگوں کے دل چھلنی ہوں گے اس حوالے سے کہ آپ ایک مذہبی پیشوا کے اوپر جو خالصتاً ایک پورے ٹریک ریکارڈ کے ساتھ 17 سال سے دین کا کام لے کے چل رہا ہے, جس نے ہر دور میں سچائی کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. یا مجھے تھریٹ کر رہے ہیں,
थ्रेट अगली बात ही नहीं की। ये थ्रेट होता है कि लाखों लोगों के दिल छलनी हो जाएंगे मजहबी पेशवा के ऊपर। थ्रेट होता है, आप उसको ये कह रहे हैं, थ्रेट कर रहे हैं मुझे। वो सरकार खुदा के लिए मैंने कोई थ्रेट करना है, ये थ्रेट होता है। और सरकार ये थ्रेट होता है कि मेरे लाखों वो ये सोचेंगे कि तुमने मेरे ऊपर ये कर दिया, हम वनरेबल तो ये थ्रेट होता है। ओ नहीं सरकार, लीगली ये थ्रेट होता है। ओ सरकार, हमने क्या करना है? हमने तो आज इसीलिए तक सिर्फ आपको मारे कहा- खाई हैं, अपने ऊपर मुकदमे बर्दाश्त मैंने किए। इसीलिए आपको कहा कि लेट नॉट डाइव इनटू दिस टॉपिक, ठीक नहीं, है? सरकार, मैंने एक क्वेश्चन फीड कराया गया, मैंने सामने रख दिया। आप कोई सबूत लेके आए होंगे, आपने भी उसी तरीके से, जिस तरह जिन 4-5 साफियों के नाम लिए हैं, उन्होंने भी एक साकिब बशीर की जो है वो एक हल्दी के ऊपर इतनी बड़ी पंसारी की दुकान खड़ी कर दी, तो आपने भी एक बात को पकड़ के इतना बड़ा दलील आपने खड़ी कर दी। मैं इसको वाइंड अप करूं? वाइंड अप कहां से होने, आपने इतना बड़ा वाइंड अप मैं इल्जाम इसको लगा ऐसे दिया। कह रहा हूं कि आप दलील को नहीं मानते लोगों की, ठीक है? वो दलील कौन सी दी है? और भाई लोगों की दलील जो दे रहा हूं, लोगों की दलील कहां से होती है? लोगों आप की साफी दलील हैं भाई, लोगों की दलील अभी आप कह रहे हैं कि दलील के ऊपर बात होगी, लोगों का कहना दलील है, तो लोग सरकार, लोग कहां के हैं? सरकार, एक मिनट, पाकिस्तान के ही हैं ना? पाकिस्तान के लोग हैं, पाकिस्तान के बाहर के तो नहीं है ना? और पाकिस्तान के स्टूडेंट भी तो होंगे ना? पाकिस्तान के लोग तो यहूदी एजेंट भी कहते हैं खान साहब को, मैं मान लूं। भाई कौन मानता है उनको यहूदी एजेंट? लोग नहीं कहते। तो नवाज शरीफ को भी तो कहते हैं। एक मिनट रुक जा। हाँ, मैंने टेस्ट लगाया, उधर पहुंच गए, मुझे पता चल गया कि आप पहुंचना चाहिए था इसी के आपको। ऊपर खेलें। मुझे बता, खेलना नहीं सरकार, हाँ, खेलेंगे। अच्छा आप मुझे खिला रहे हैं। ओहो एक मिनट, आप मुझे साहब ने भी कहा था आप- बाद हम इससे खेलेंगे। हाँ, आप मुझे आप पिच अभी तक तब्दील उसी करके आर्ग्यू ना, में फंसे हुए हैं, आप- बाद हमने खेलना है इससे। देखा ना? हाँ, ये उधर आ गए ना, ये खेलने का लफ्ज कहां से आ गया? ये खेलने का लफ्ज जी, इधर ही रुक ये जाए। बड़ा नॉर्मल है सरकार, एक सहाफत मिनट। में। क्या क्योंकि मैं- आप मेरी पिच पे नहीं खेलना चाहते, आप मुझे सरकार अपनी एक पिच पे मिनट लेकर जाना चाहते क्या हैं, मैं लोगों ठीक के है? कहने पे खान साहब को यहूदी एजेंट मान लूं? आपकी पिच के ऊपर आना ही नहीं चाहता। एक मिनट, क्या मैं यहूदी एजेंट मान लूं उनको? मैं आपकी पिच के ऊपर आना ही नहीं नहीं, चाहता। पिच की बात ही नहीं है। पिच अब है। अगली बात सुने, ये पिच है। जब मौलाना फजल रहमान ने यहूदी एजेंट कहा, मैं वाहिद मजहबी प्लेटफॉर्म से बात करने वाला था कि ये आप गलत बात कर रहे हैं। बहुत जबरदस्त किया आपने, ठीक है, बहुत अच्छा किया। अच्छा, आई एडमायर इट। अच्छा, लेकिन मुझे ये बताइए कि अगर अवाम के कहने पे जाएं, लाखों मानने वाले हैं मौलाना फजल रहमान साहब के, और वो उस वक्त वनरेबल कर रहे थे खान साहब को ये कह के, और कह रहे थे दलील मैं खुद हूं, मुझसे बड़ी कौन सी दलील है? तो क्या मैं खान साहब को यहूदी एजेंट मान लेता? और सबूत में डॉक्टर इसरार साहब की 1996 की वो वीडियो भी पेश कर रहे थे, जिसमें वो कह रहे थे हमारा बच्चा अगवा हो गया, उस रॉथस्चाइल्ड फैमिली के हाथों रिश्ता कर लिया। डॉक्टर साहब मेरे उस्ताद भी हैं। मैंने कहा कि डॉक्टर साहब की असेसमेंट थी, ये उनकी असेसमेंट थी, हम इसके साथ एग्री नहीं करते। लेकिन लाखों नहीं करोड़ों लोग ये जब कह रहे थे, तो क्या हम उनके कहने पे मान लेते? तो इस तरीके से, बोलेंगे फिर मैं जवाब हाँ, दूंगा। इस तरीके से अगर लोग मेरे बारे में बात करते हैं तो उसको आप ना माने जब तक आपके पास सबूत नहीं है। मैं सबूत के बगैर नहीं। अब जब मैं वाइंड अप कर रहा था कि मैंने कहा कि लोग ये कह रहे हैं और आपने उसको कहा कि ऐसा नहीं है, ठीक है? ऐसे हो गया ना कि मैंने आपके सामने चीज रखी, आपने कहा ऐसा नहीं है, ठीक है? क्वेश्चन फीड किया गया, ये मान लिया गया कि क्वेश्चन हुआ, तनाजर आपने भी बता दिया, मैंने भी बता दिया, तो खत्म हो गया ना। यानी तो मैं तो 10 मिनट पहले इससे आगे जा रहा था, आपने कहा नहीं इसी पे फंसे। नहीं, मैं इसलिए कि आपने कहा, मैंने कहा वो सबूत, आपने कहा मेरे हाथ सबूत आ गया, तो मैंने कहा कि लोगों की दलील के ऊपर चले, ठीक है, आगे चला। खुदा जिसने की जुस्तजू मिल गया उसका तू सबका तू